बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं हूं जी मोहम्मद मदर इकबाल चट्ठा एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल चट्ठा लॉ एसोसिएट्स। मैं अपने इस चैनल से सरकारी मुलाजमीन को उनके सर्विस के कवानीन एजुकेट करता हूं और साथ ही साथ उन्हें बाखबर भी रखता हूं। तो जब से ये बजट पेश हुआ है और बजट में जो वज़ीर ख़जाना ने शरीक हयात की पेंशन 10 साल तक महदूद करने की बात की है, तो तब से जो है वो दोस्त अहबाब जो है कमेंट्स के ज़रिए फ़ोन करके व्हाट्सएप पे मैसेजेस करके ये बार बार पूछ रहे हैं कि ये 10 साल का क्या अबहाम है और इससे कबल जो नोटिफिकेशन जारी हुए हैं उनकी क्या हैसियत है, आया ये नए सिरे से कुछ होने जा रहा है या ये पहले जो कुछ हुआ है उसकी क्या हैसियत है। तो इन सारे सवालों का फ़र्दन जवाब मेरे लिए देना इंतहाई मुश्किल था। मैंने कोशिश भी की कुछ लोगों को बताने की, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है कि इतने सारे लोगों को इसके बारे में वजाहत बताई जाए। तो मैंने फिर सोचा कि इस पे एक वजाहती एक वीलॉग करते हैं ताकि वो एक दस्तावेज़ की सूरत में मेरी टाइमलाइन पे मौजूद होगा और जब किसी को ज़रूरत पड़ेगी वजाहत की या समझने की तो वो यहाँ से देख सकता है। तो अब इसका जायज़ा लेने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसे सब्सक्राइब कर लें। अगर आप समझें कि ये वीडियो जो है फ़ायदेमंद है तो फिर दीगर दोस्त अहबाब को भी ये शेयर करें। तो सवाल ये था कि वज़ीर ख़जाना ने बजट तकरीर करते हुए कहा कि जनाब पेंशन के हवाले से उसने कुछ बात की, फिर उसने ये कहा कि पेंशन जो है वो जो शरीक हयात है उसकी पेंशन जो है 10 साल तक महदूद कर दी जाएगी। अब इसकी जो वजाहत मैं आपसे अर्ज़ करूँगा तो आपने इसको तवज्जो से सुन रहना है और मैं कोशिश करूँगा कि इसको बिल्कुल बड़े क्लैरिटी के साथ आपके सामने रखूँ और आपको दोबारा जो है इसमें कोई अबहम पैदा ना हो। ये 2 नोटिफिकेशन हैं, 2 पॉलिसियाँ हैं, मुख्तलिफ पॉलिसियाँ हैं, इसीलिए ये अबहम पैदा हो रहा है। यानी वफाक की पॉलिसी पेंशन के मुतालिक और है, यानी पेंशन और फैमिली पेंशन के मुतालिक, और जो सूबा पंजाब है उसमें फैमिली पेंशन और पेंशन की जो पॉलिसी है वो और है। तो इस तरह दोनों जब गड़बड़ होती हैं तो दोस्त अहबाब कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। सबसे पहले जायज़ा लेते हैं कि वफाक का जो इस वक्त स्टेटस है वो क्या है। तो ऑलरेडी जो है वफाक एक नोटिफिकेशन जारी कर चुका है। इस वक्त तक ये नोटिफिकेशन लागू है और नया कोई नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं हुआ और ना ही इसमें कोई इस तरह की जो है अफरा तफरी या ज़हनी परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है कि इसमें जो 10 सितंबर 2024 को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो वफाकी हुकूमत ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था और बाद में वजाहती लेटर भी इसी कंटिन्यूशन में जारी हुआ, तो उसमें ये कहा गया, वो 10 सितंबर 2024 का नोटिफिकेशन जो है वो तमाम दोस्तों के इल्म में है, तमाम दोस्त से मुतल्लिक आगाह हैं। तो ये इस नोटिफिकेशन में कहा यह क्या गया था कि पेंशनर खुद या इसकी शरीक हयात, अब ये लफ्ज़ भी नोट कर लीजिएगा कि शरीक हयात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। पेंशनर अगर खुद रिटायर होता है और ज़िंदा रहता है वो, या उसकी शरीक हयात ताहयात पेंशन लेने के अहल है। और उसके बाद जो बाकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो जो है वो 10 साल तक महदूद है। लेकिन उसमें ये भी वजाहती लेटर में जारी कह दिया गया था कि जो लोग 10 सितंबर 2024 से पहले फैमिली पेंशन ले रहे हैं या पहले वो फैमिली पेंशन के हक उनका जो है वो बना है, तो वो फिर कंटिन्यू लेते रहेंगे। जो इसके बाद 10 सितंबर 2024 के बाद जो अहल हुए हैं उनकी पेंशन जो है वो 10 साल तक महदूद है। अब 2 बातें क्लियर होगी, एक तो शरीक हयात और पेंशनर खुद ये ताहयात पेंशन लेने के अहल हैं। उसके बाद फैमिली मेम्बर जो है उनकी 10 साल तक है, लेकिन 10 साल तक भी उन लोगों की है जो 10/9/2024 के बाद रिटायर होंगे या हुए हैं। तो इसके बाद अब ये तो रही वफाक की बात, आपको वफाक की बात उम्मीद है समझ आ गई होगी।
اب جائزہ لیتے ہیں پنجاب میں جو ہے وہ ظلم کیا گیا ہے، زیادتی کی گئی ہے، اور اس زیادتی کے خلاف جو ہے وہ میں آپ کو یہ بھی ایک خبر بریک کر دیتا ہوں کہ اس کے خلاف ہم اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ اسی رواں ہفتے میں اس کو تیار کر لیا جائے گا اور آئندہ ہفتے میں اس کو انشاءاللہ دائر کر دیا جائے گا. تو یہ اس میں 2 دسمبر 2024 کو جو ہے یہ ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا، یعنی 2/12/2024. اس میں انہوں نے یہ کہا تھا وفاق کے برعکس کہ پینشنر خود لائف ٹائم پینشن اپنی حاصل کرے گا، لیکن جو سپاؤز ہیں، اب وہاں جو میں نے بات کی تھی کہ شریک حیات والی بات یاد رکھنا، وہاں صرف شریک حیات کا لفظ استعمال ہوا ہے. شریک حیات کو تاحیات ملے گی. اگر کوئی عورت ہے اور اس کا مرد ہے، اس کا خاوند پیچھے ہے، تو اس کے لیے یہ نوٹیفیکیشن وضاحت نہیں کرتا، یہ نوٹیفیکیشن نہیں ہے. شریک حیات کو جو ہے وہ بڑا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے. اب یہاں جو ہے سپاؤس کی بات کی گئی ہے. سپاؤس کا مطلب یہ ہے کہ اگر بیوی ہے تو اس کا خاوند، اگر خاوند ہے تو اس کی بیوی، یہ دونوں جو ہے ان کو پینشن جو ہے 10 سال تک محدود کی گئی ہے. اب یہ ہے وہ ابہام جس سے دوست اب آپ کنفیوز ہوتے ہیں. اب یاد رکھ لیجئے کہ وفاق میں تاحیات شریک حیات اہل ہے، اور صوبے میں جو ہے وہ 10 سال تک محدود کی گئی ہے. اس میں 10 سال تک پینشن جو ہے وہ سپاؤس کو ملے گی. تو جو باقی فیملی ممبران ہیں، یہاں یہ بھی ایک ظلم کیا گیا کہ وہاں 10 سال کے لیے ان کو ایلیجیبل قرار دیا گیا ہے، لیکن یہاں ان کو بالکل سرے سے ختم کر دیا گیا ہے. اور اس کی وضاحت بھی دوست صاحب آپ پوچھ رہے تھے، کئی لوگوں کے ٹیلی فون آئے کہ کیا ہماری پینشن جو فیملی پینشن ختم کر دی ہے. تو میں نے انہیں بتایا تھا کہ 2 دسمبر 2024 سے پہلے جو لے رہے ہیں، جو پہلے فیملی پینشن کے اہل ہو چکے ہیں، ان کی کنٹینیو رہے گی، ان کی جاری رہے گی. جو اس کے بعد ریٹائر ہوں گے ان کو نہیں ملے گی. یہ اس کی وضاحت تھی. امید ہے کہ کنفیوژن دور ہوا ہوگا. کوسچن بالکل وضاحت کے ساتھ آپ کے سامنے میں نے پیش کر دیا ہے. اس کا جواب جو ہے اس سے آپ مطمئن ہوئے ہوں گے. اگر خدا نخواستہ میں آپ کو سمجھانے میں کامیاب نہیں ہوا تو پھر آپ دوبارہ کمنٹس باکس میں یا مجھے واٹس ایپ پہ میسیجز کر کے بتا سکتے ہیں. تو دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ وہ زیادہ اس چیز پہ زور دیتے ہیں کہ ہم ٹیلی فون پہ بات کریں. ٹیلی فون پہ سب کی کال سننا ممکن نہیں ہے. کیسز جن دوستوں کے ہوتے ہیں یا جنہوں نے اس طرح کیسز کے سلسلے میں یہ قانونی مشورہ لینا ہوتا ہے تو ان کی تو بات سنی جا سکتی ہے. تو ان کے لیے بھی گزارش ہے کہ وہ پہلے میسج کیا کریں کہ میں اس کے متعلق بات کرنا چاہتا ہوں. تو میری ایک لائف ہے، میرا ایک ظاہر ہے یہ اوڑھنا بچھونا ہے، وکالت، تو یہ میرا ایک بزنس ہے. تو اس لیے مجھے ٹائم نکالنا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے. تو آپ میرا تھوڑا سا ساتھ دیں گے اس سلسلے میں کہ مجھے بلا وجہ ٹیلی فون نہ کیا جائے، اور جو اس طرح کے سوالات ہوں، کوشچن ہوں، ان کے لیے میسج کر لیا جائے، اور میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں کہ میسیج کے جواب دوں. تو اگر کسی کا جواب رہ جائے تو اس کی وجہ یہ نہیں ہو سکتی کہ میں اس کو جواب نہیں دوں گا، وہ لیٹ ہو سکتا ہے. تو انشاءاللہ ملتے رہیں گے اس قانونی ولاگز کے ساتھ یا پھر سرکاری ملازمین کے ساتھ جو جڑی ہوئی خبریں ہیں ان کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی ناصر. تھینک یو. اللہ کے بعد.